India has just pulled off a remarkable leap in global military rankings. In a dramatic shift in air power dynamics, India has overtaken China to become the third most powerful air force in the world. दुनिया की एयर फोर्स की रैंकिंग में इंडिया जो है वो थर्ड नंबर पर आ गया है और उसने इंडिया ने चाइना को बीट कर दिया है, चाइना को ओवरटेक किया है। हिंदुस्तान की जंग हुई तो इस बेस पर जो हिंदुस्तानी हमले थे, यही वजह बनी थी ट्रंप की मोदी के साथ नाराजगी की। यहाँ पर मौजूद ऐसा खुफिया सिस्टम, इंटेलिजेंस फाइलें हैं और टेक्नोलॉजी है जो दुनिया के सामने ज़ाहिर बेनकाब हो तो फिर अमरीकी मफादात को नुकसान पहुंचता है, जिस पर ट्रंप शदीद नाराज था। नूर खान एयरबेस पे नहीं, ये अमेरिका के मफादात पर हमला था मोदी का। और चाइना की एयरफोर्स जो थी वो पहले तीसरे नंबर पर रैंकिंग में थी। पहले नंबर पर तो आपको पता है कि अमेरिका है ऑन फर्स्ट नंबर 1 एयरफोर्स इज अमेरिकन एयरफोर्स। जो दूसरे नंबर पर थी, दूसरे नंबर पर है वो रशिया की। नेवी क्या करेगी और इंडियन फौज क्या करेगी, इंडियन एयरफोर्स क्या करेगी, लेकिन उन्होंने एक चीज़ तो उन्होंने कही है, तो मुझे पता है एक चीज़ उन्होंने कही है। उन्होंने ये कहा है कि हमारी नेवी जो है वो अगली दफ़ा पाकिस्तान के खिलाफ, ठीक है जी, एक्शन वो लेगी खुल्लम खुल्ला। ये चीज़ पाकिस्तान की फौज नहीं कह सकती है कि हमास को डिसार्म करना है। कौन करेगा हमास को डिसार्म? मतलब पता नहीं शायद तुर्की फौज के अंदर इस किस्म की कोई कैपेसिटी पाई जाती है तो पाई जाती होगी। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान ने इसके लिए वॉलंटियर नहीं किया, बट टू द बेस्ट ऑफ माई इन्फॉर्मेशन। लेकिन हमास को डिसार्म करना, अगर इसराइली उनको डिसार्म नहीं कर पाए तो उनको कौन आके डिसार्म करेगा? पाकिस्तान का इंडिया के साथ मौक़िफ़ सख्त होता था, अफगानिस्तान के साथ नरम होता था। पाकिस्तान इंडिया को कहता था एक दुश्मन मुल्क है, कश्मीर की आज़ादी तक हम पीछे नहीं हटेंगे, और अफगानिस्तान के बारे में पाकिस्तान कहता था एक ब्रादर इस्लामी मुल्क है, हम अपने मामलात इनके साथ बेहतर करेंगे, तिजारत भी बढ़ाएंगे, हालात को बेहतर करेंगे। लेकिन अब उल्टा काम हो रहा। चाइना को तो दिल के दौरे पड़ने ही होने ने, लेकिन बात यह कि दूसरी तरफ भी दिल के दौरे इसलिए पड़े होंगे, 7 राफेल हमने गिराए और तीसरे नंबर पे दुनिया की एयरफोर्स आ गई इंडिया की। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। भारत की एयरफोर्स ने अब चाइना को पीछे छोड़ अब तीसरे नंबर पे आ गई है, जिसे सुनने के बाद पड़ोसी देश चीन और पाकिस्तान सदमे में हैं। वही पाकिस्तान की पोल भी खुल गई है और दुनिया ने भारत की ताकत को ऑपरेशन सिंदूर में देख लिया है। दरअसल भारत ने चीन को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की तीसरी सबसे शक्तिशाली वायुसेना का किताब अपने नाम कर लिया है। वर्ल्ड डायरेक्टरी ऑफ मॉडर्न मिलिट्री एयरक्राफ्ट WDMMA की रैंकिंग के टॉप पे अब भी अमेरिका का दबदबा कायम है। इसके बाद रूस का स्थान आता है। वही चीन अब चौथे स्थान पर पहुंच गया है। इससे पहले चीन तीसरे स्थान पे था और चौथा स्थान भारत के पास था, लेकिन अब भारत चीन से आगे निकल गया है। यानी भारतीय वायुसेना को दुनिया में तीसरा सबसे शक्तिशाली वायुसेना बताया गया है, जिसे देख चीन तिलमिला उठा है और चीन बोल रहा है कि सेनाओं की रैंकिंग कागजों पर नहीं बल्कि वास्तविक क्षमताओं के आधार पर होनी चाहिए। चाइना को सदमा इसलिए लगा है क्योंकि ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान ने 80% हथियार मेड इन चाइना यूज किया था, जो भारत के सामने बिल्कुल भी ना टिक सकी। वही इस ऑपरेशन में भारत ने पाकिस्तान और चाइना दोनों की पोल दुनिया के सामने खोल के रख दी थी। इंडिया की एयरफोर्स है वो दुनिया की थर्ड सबसे बड़ी या सबसे अहम एयरफोर्स जो है वो बन चुकी है, यानी तीसरे नंबर पर आ चुकी है और चाइना को उसने ओवरटेक किया है। न्यूज़ वीक ने ये पब्लिश किया है, जिसमें एक और जो आप कह लें थिंक टैंक या इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो जो एक पूरी रिपोर्ट मुरतब करते हैं, उसके मुताबिक हुआ ये है कि न्यूज़ वीक ये कह रहा है कि जो दुनिया की एयरफोर्स की रैंकिंग में इंडिया जो है वो थर्ड नंबर पर आ गया है और इंडिया ने चाइना को बीट कर दिया है, चाइना को ओवरटेक किया है इंडियन एयरफोर्स ने चाइनीज़ एयरफोर्स को। और चाइना की एयरफोर्स जो थी वो पहले तीसरे नंबर पर रैंकिंग में थी। पहले नंबर पर तो आपको पता है कि अमेरिका है ऑन फर्स्ट नंबर 1 एयरफोर्स इज अमेरिकन एयरफोर्स। जो दूसरे नंबर पर थी, दूसरे नंबर पर है वो रशिया की कही जाती एयरफोर्स, और जो थर्ड नंबर पर थी वो चाइना की एयरफोर्स कही जाती थी। लेकिन अब रिपोर्ट ये बता रही है, सही है क्या है उसके ऊपर हम एनालाइज करेंगे, या नहीं ये कि उसके ऊपर कोई जब पूरी डिटेल्स या बातचीत होगी तो पता चलेगा। लेकिन ऑब्वियसली अगर एक बड़ा जो है वो पेपर और उसको पब्लिश कर रहा है, उसके ऊपर बात की जा रही है और भी जगहों पर पब्लिश हुआ, तो फिर सही होगा कि जो भारतीय एयरफोर्स है वो जो है वो तीसरे नंबर पर आ चुकी है दुनिया की रैंकिंग में, और चाइना को बीट करने के बाद। अच्छा, चाइना को तो दिल के दौरे पड़ने ही होने ने, लेकिन बात ये कि दूसरी तरफ भी दिल के दौरे इसलिए पड़े होंगे, 7 राफेल हमने गिराए और तीसरे नंबर पे दुनिया की एयरफोर्स आ गई इंडिया की। ये तो खुला तजाद है। क्या ये खुला तजाद नहीं? बकौल सोहेल बड़ाइच मैंने की हुई है, ये ज्यादती हो रही है, ये गलत हो रहा है, नाइंसाफी है हमारे साथ। 7 राफेल हमने गिराए और तीसरे नंबर की रैंकिंग जो है आपने एयरफोर्स की वो भारत को दे दी। ये क्या चीज़ है? ये राह की साजिश है? ये क्या है मुझे बताइए।
لیکن ایسا ہو گیا کیونکہ یہ صرف رافیل گرانے پر جو ہے یہ مقابلہ نہیں ہوا، یا یہ جو ہے یہ رینکنگ نہیں ہے، یعنی اس کے پیچھے بہت کچھ ہے جس میں کہ مجھے نہیں پتا اس کی ایگزیکٹلی کہ یہ اکوپمنٹ جس کے پاس زیادہ ہوتا ہے اس کی ہے، جس کی بہادری زیادہ ہوتی ہے اس کے لیے ہے، یا اس کے پیچھے کچھ اور فیکٹرز ہوں گے، یقینی طور پر ہوں گے. تو وہ سب فیکٹرز پہ جو ہے یہ والی کچھ ایک جو ہے سامنے آ رہی ہے رپورٹ، تو جو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی. تو بھئی یہ تو پٹن پڑ جانا ہے، پٹن پڑ گیا ہو رہا ہے. میں کہہ رہی ہوں پٹن پڑنا چاہیے کہ وار تو آپ نے جیتی، آپ تو کہہ رہے ہیں وار آپ نے جیتی، پاکستان نے وار جیتی ہے، اور تیسرے نمبر کی جو ایئر فورس ہے دنیا کی وہ رینکنگ میں جو ہے ان کو بنا دیا انڈیا کی ایئر فورس کو. یہ کیا بات ہوئی؟ لیکن ہو گیا یہ. سر تیسری خبر یہ ہے کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف نے کہا ہے کہ سیز فائر تو ہو گیا ہے افغانستان اور پاکستان کے بیچ. آپ جانتے ہیں کہ ہو چکا ہے، اور اس کے بیچ یہ جو سیز فائر اس کو کروانے میں جو ہے وہ قطر، کچھ عربین کنٹریز جو ہیں وہ شامل ہیں، جس طرح قطر اور باقی جو سیز فائر ہوئے اس میں بھی کوئی نہ کوئی رول پلے کسی نہ کسی نے کیا. تو لیکن سیز فائر کب تک کے لیے ہوا ہے؟ میں نے کہا ذرا یہ پڑھا جائے کہ سیز فائر سر کتنے دن کے لیے، کب تک کے لیے؟ تو پتہ یہ چلا کہ جب تک افغانستان اٹیک نہیں کرتا تب تک سیز فائر رہے گا. سر میں کہاں چلی جاؤں، مجھے بتا کون سی دیوار کو سر مارا جائے؟ ریئلی یہ ٹائم لیمٹ ہے؟ کیونکہ اس کے اندر ہے کہ جی ایگریمنٹ تو ہو گیا سیز فائر کا، اور میں دیکھ رہی تھی کہ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جی کوئی فکس ٹائم نہیں ہے، جب تک حملہ نہیں ہوتا تب تک، جب تک کوئی حملہ نہیں کرتا. تو کون حملہ کر رہا ہے؟ ہاں ویسے پاکستان کی طرف سے بھی تو افغانستان پہ حملہ کیا گیا. تو جب تک حملہ نہیں ہوگا نیا، جب تک افغانستان کی طرف سے ایک نیا حملہ نہیں ہوگا تب تک یہ سیز فائر رہے گا. جیسے ہی انہوں نے حملہ کیا سیز فائر ختم ہو جانا. یہ ایگریمنٹ ہے. دیکھیں ہوتا کیا، ویسے تو آپ یہ کہیں گے کہ دیکھیں ہر جگہ پر ہی یہ ہوتا ہے کہ اگر جب کوئی حملہ ہو جائے تو سیز فائر کے وہ جو ہوتا ہے وہ لمٹ ختم ہو جاتی. نہیں ہوتا یہ، آپ دیکھیے ابھی بھی جو حماس اور اسرائیل کے بیچ سیز فائر ہو، اس کے اندر جو کنٹریز بیٹھے ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے، یعنی ہوتا یہ جب سیز فائر ہوتا ہے تو کہتے ہیں جی اب جنگ نہیں ہوگی، اب یہ سیز فائر ہے، کوئی حملہ نہیں کرے گا. لیکن جہاں پر آلریڈی انٹینشن یہ ہو کہ جی اس کا ٹائم کوئی فکس نہیں ہے، بس جس نے حملہ کر دیا تو بس ختم، پھر اگلا حملہ ہونے تک ہے یہ سیز فائر. یہ کیا وہ ہے اسٹریٹجی ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آئی یہ کیا ہے، مجھے بتائیے گا ذرا سر یہ ہو کیا رہا ہے کے اوپر. اور انہوں نے کہا جی کہ جو آئی این ایس وکرانت ہے یہ میڈ ان انڈیا سمبل ہے، اور ہماری یہ گروئنگ نیول پاور ہے، اور ہم اس وقت دنیا میں جو ہے وہ ہمارا ایک مقام ہے، دس اینڈ دیٹ اینڈ بہت کچھ وہ کہہ رہے ہیں. دے آر سیئنگ سو مچ. وہ جسے کہتے ہیں نا بہت کچھ وہ کہہ رہے ہیں، وہ اتنا کچھ کہہ رہے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ان کا کہا جا رہا ہے کہ دیوالی کے اوپر یہ چیز جو ہے وہ کر رہے ہیں. یہ نیوی کیا کرے گی، اور انڈین فوج کیا کرے گی، انڈین ایئر فورس کیا کرے گی. لیکن انہوں نے ایک چیز تو انہوں نے کہی ہے، مجھے پتا ہے ایک چیز انہوں نے کہی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہماری نیوی جو ہے وہ اگلی دفعہ پاکستان کے خلاف، ٹھیک ہے جی، ایکشن وہ لے گی کھلم کھلا. یہ چیز پاکستان کی فوج نہیں کہہ سکتی. میں آپ کو بات بتاؤں، یہ چیز پاکستان کی فوج نہیں کہہ سکتی، اور نہ یہ چیز پاکستان کی فوج نے کہی ہوگی، میرا خیال ہے نہ ہی یہ چیز پاکستان کی فوج نے یہ کہی ہوگی جو انڈیا کی حکومت کہہ رہی ہے. اور میں آپ کو بات بتاؤں، اگر یہ پاکستان کی فوج کہے، ٹرسٹ می، اگر یہ پاکستان کی فوج کہے تو شور مچ جائے دنیا میں. لیکن کیونکہ یہ مودی صاحب کہہ رہے ہیں تو دیٹس آل فائن. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا وہ جسے کہتے ہیں نا چیز ہے، اور یہ کس طرح یہ ڈیولپ ہوتی ہے، کہ کیا انڈیا اپنی نیوی کا استعمال کرے گا نیکسٹ اٹیک کے لیے. کیا انڈیا اپنی نیوی کا استعمال کرے گا نیکسٹ اٹیک کے لیے؟ یہ ہے سوال.